جی अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? मेरा नाम है जी मोहम्मद अज़हर ख़ान। और पिछला जो हमने एक इंट्रोडक्टरी लेक्चर आपने मेरा देख लिया होगा, उसके अंदर हमने कुछ चीज़ें डिस्कस की थी, जिनमें ख़ास तौर पे ये था कि आप सोर्सेस कौन से यूज़ कर सकते हैं इस्लामिक स्टडीज़ की तैयारी के लिए। और मैंने आपको बताया था कि इस्लामिक स्टडीज़ की, इस्लामियत की एक्चुअली इंपॉर्टेंस है क्या, हम जब अपने पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में बात करते हैं। ठीक हो गया? तो उसमें मैंने आपको बताया था कि बीइंग अ मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्री, तो हमें क्यों इस्लामियत पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है? और तो आज हम इसका इंशाल्लाह बाकायदा स्टार्ट करेंगे। लेकिन बिफ़ोर स्टार्टिंग मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ कहना चाहता हूँ। और वो मैं और भी पढ़ा चुका हूँ कुछ बैचेस को। मैं हर अपने स्टूडेंट को ये लाजमी कहता होता हूँ कि काइंडली आप लोग ये ना समझिएगा कि जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स हैं, वो पीएमएस हो गया, सीएसएस हो गया, जो भी हैं, वो बग़ैर नोट्स बनाए हो सकता है। ऐसे मुमकिन नहीं है। आपने लाजमी नोट्स बनाने हैं। ठीक हो गया? नोट्स अपने हाथ से आपने लिखने हैं। हाथ से नहीं भी लिखने हैं, नो प्रॉब्लम, आप वर्ड फाइल बना लें, लेकिन कोशिश करें कि ख़ुद ज़रूर बनाएं। बुलेट फॉर्म में बनाएं, डिटेल बनाएं, जैसे बना सकते हैं बनाएं। और जितनी अच्छी बुक्स आप उसको कर सकते हैं, जिससे आप रेफ़र या जिनसे आप पढ़ सकते हैं, वो आप ज़रूर पढ़ें। ठीक है? उससे आपको कॉन्फिडेंस आएगा, आपकी राइटिंग स्किल्स अच्छी होंगी, आपकी एनालिटिकल स्किल्स अच्छी होंगी। ये सब चीज़ें आपको कंपेटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए चाहिए होती हैं। ठीक हो गया? तो ये चीज़ आपने मेरी ज़हन में रखनी है बिफ़ोर इवन स्टार्टिंग आवर फर्स्ट लेक्चर ही मैं आपको बात कर रहा हूँ कि नोट्स बनाना बहुत ज़्यादा अहम है। अच्छा, इसमें हो सकता है कि कुछ लोग आपको कहें कि नहीं जनाब, हमने तो नोट्स बनाए बगैर ही कर लिया था, इतने महीनों में तैयारी कर ली थी, इतने ठीक है, वो उनके लिए होगा। लेकिन जो एक जनरल कॉन्सेप्ट है ना, एक जनरल फार्मूला जो है, आप बेशक जिससे मर्ज़ी पूछ लें, वो यही है कि आपको नोट्स बनाने पड़ेंगे। ठीक है? अच्छा, तो इसमें जो भी हम इंशाल्लाह बात करेंगे, मिलजुल के चलेंगे आगे। इसमें मैं जो भी आपसे बात करूँगा, जो मेरे अल्फाज मेरे मुंह से निकल रहे हैं, या जो आप स्लाइड्स देखेंगे, उनको वो भी सारा का सारा कोर्स का हिस्सा ही है। आप उसके अंदर से भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स चाहें तो नोट कर सकते हैं। ठीक है? कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि यहाँ पे आपको यानी कि स्लाइड्स में से बनी बनाई सामने नज़र आ जाएंगी। कुछ ऐसी हैं जो कि मेरे दिमाग के अंदर एट द बैक ऑफ द हेड मौजूद हैं। वो मैं आपसे इंशाल्लाह हम लेक्चर के साथ साथ उसको भी बयान करते रहेंगे। ठीक है? तो जिस तरह एक बड़ा मशहूर आजकल मशहूर ज़माना फ़िक्र है कि घबराना नहीं है। ठीक हो गया? तो आपने घबराना बिल्कुल नहीं है। सिलेबस इसका देखने में ज़्यादा लगता है इस्लामिक स्टडीज़ का, लेकिन बहुत आसान है। आसान इन अ सेंस कि आप लोग बचपन से आरिया पढ़ रहे हैं। ठीक है? टू बी ऑनेस्ट, कब से पढ़ रहे हैं? यानी कि हम पता नहीं 1 या 2 क्लास से, मेरे ख्याल में, या 3 क्लास से होगी इस्लामियत, या इस तरह कुछ है। बहुत छोटी क्लासेस से पढ़ रहे हैं। किसी ने इंग्लिश में पढ़ी है, किसी ने उर्दू में पढ़ी है, दैट डजंट मैटर, पढ़ी है। जो भी चीज़ हम यहाँ पे पढ़ेंगे, हम कहीं ना कहीं वो पहले पढ़ चुके हैं। ठीक हो गया? आयात हो गई, अहादीस हो गई, रवायात हो गई, सहाबा के किस्से हो गए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत हो गई, सब कुछ हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है। तो टेंशन नहीं लेनी है आपने। ठीक हो गया? और साथ साथ रहने हैं, नोट्स बनाने हैं, और ये सीन है। ठीक है? चलें जी, आज जो हमारा लेक्चर है, तो ये तो हो गई जनाब तमहीद। ठीक हो गया? तो हम आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। द कॉन्सेप्ट ऑफ इस्लाम आज का हमारा लेक्चर है। यानी कि हमने सबसे पहले जब इस्लामिक स्टडीज़ पढ़नी है, तो इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपको इस्लाम के बारे में पता हो। इस्लाम की डेफिनेशन भी आपसे पूछी जा सकती है, और इस्लाम के मकासद भी आपसे पूछे जा सकते हैं। इसका लिटरल मीनिंग पूछा जा सकता है। इस्लाम के ऑपोजिट क्या लफ्ज़ होता है, वो आपसे पूछा जा सकता है। दीन इस्लाम की अहमियत पूछी जा सकती है। सारे के सारे क्वेश्चंस हैं जो आपसे पूछे जा सकते हैं। तो इस स्पेसिफिक लेक्चर के अंदर हम सिर्फ द कॉन्सेप्ट ऑफ इस्लाम के बारे में हम पढ़ेंगे। ठीक हो गया? अच्छा जी। अच्छा, और एक और चीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि जिस सेंस से मैंने ये स्लाइड्स बनाई हैं ना, आप भी कोशिश करें कि इसी सेंस में आप नोट्स भी बनाएं, और इसी सेंस में आपने पेपर में अटैम्प्ट भी आपने पेपर ऐसे ही करना है। ठीक है? फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आपके पास कोई भी एक टॉपिक आ गया है, इस्लाम की डेफिनेशन पूछ ली है, या इस्लाम के ऊपर क्वेश्चन आ गया है, तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि आप पहले उसको डिफ़ाइन कीजिए। ठीक हो गया? अब डिफ़ाइन करने के 2-3 तरीके हो सकते हैं कि आप ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी हो गई है, मैरियम वेबस्टर जैसी डिक्शनरी, मशहूर डिक्शनरीज़ हैं, इनकी डेफिनेशन अगर आपको आती है तो वेल एंड गुड, आप वो लिख लें। थर्ड है कि अगर हम इस्लामिक स्टडीज़ के पर्सपेक्टिव से बात करें, तो आपको डेफिनेशन अकॉर्डिंग टू कुरान या शरिया लाजमी लिखनी पड़ेगी। ठीक है? तो जब भी कोई आप सवाल लिखने लगेंगे, अटैम्प्ट करने लगेंगे, तो सबसे पहला उसका जो इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है, वो जनाब होता है कि आपने उसका इंट्रोडक्शन लिखना है। यानी कि उर्दू में बात करें तो तारुफ़ और इंट्रोडक्शन। ठीक है?
اور اس کے بعد پھر آپ اس کو قرآن کی روح سے ثابت کریں گے اس بات کو احادیث کی روشنی میں دیکھیں گے، پھر اس کے بعد مین کویشچن کے اوپر آئیں گے، جو بھی کویشچن آپ سے پوچھا ہوا ہے اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ اس کا پاکستان سے یا کرنٹ افیئر سے کوئی تعلق بن رہا ہے کہ نہیں۔ اگر بن رہا ہے تو آپ ایک ہیڈنگ اس کی بھی دے سکتے ہیں۔ اس کے بعد اگر آپ کو یہ مناسب محسوس ہوتا ہے کہ وہاں پہ آپ کرٹیکل انالیسس دے سکتے ہیں کسی بات کا، ٹھیک ہے، تو وہ بھی آپ دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس کے بعد آپ کنکلوڈ کر دیں گے، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ اس طرح آپ کویشچن لے کے چلتے ہوتے ہیں، اور یہی جو ہے پیٹرن انشاءاللہ وہ ہماری سلائڈس کا بھی ہوگا، لیکچر کا بھی یہی ہوگا، ٹھیک ہو گیا۔ تو ہاں ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو لیکچر ہے سلائڈس اس کی ہماری انگلش میں بنی ہوئی ہیں، لیکن جو میں آپ کو لیکچر ڈیلیور کروں گا وہ اردو اور انگلش دونوں میں ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت سارے جو بچے ہیں وہ اسلامیات اردو میں آپٹ کرتے ہیں، بہت سارے انگلش میں آپٹ کرتے ہیں، تو میڈیم ہم مکس رکھیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ نے چیز ذہن میں رکھنی ہے۔ اور سیکنڈ ایک اور چیز امپورٹنٹ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ کئی آپ کو ایسے الفاظ نظر آئیں جو کہ جناب عربک میں ہی میں نے لکھے ہوئے ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عربی ان کی انگلش نہیں ہو سکتی، وہ عربی کے اندر ہی لفظ ہیں، تو آپ نے ویسے ہی وہ بھی لکھنا ہے جا کے پیپر کے اندر، ٹھیک ہے۔ اس کی انگریزی آپ نہیں کر سکتے، تو یہ بھی آپ چیز ذہن میں رکھیں۔ تو اللہ کے نام سے جی بسم اللہ کرتے ہیں، اور ساتھ وہ جو بڑی مشہور دعا ہے رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ حضرت موسیٰ نے دعا کی تھی نا، آپ کو پتہ ہوگا کہ حضرت موسیٰ نے اللہ میاں سے دعا کی تھی کہ اللہ میاں مجھے بولنے کی طاقت دے تاکہ میں لوگوں کو تبلیغ کر سکوں، اور یہ ہے کہ لوگ میری بات سمجھ سکیں۔ تو ہم بھی یہ پڑھتے ہیں۔ چلیں جی بسم اللہ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہے جناب دا کانسیپٹ آف اسلام، انٹروڈکشن ٹو اسلام۔ سب سے پہلے ہم اس کی ڈیفینیشن دیکھیں گے۔ آکسفورڈ ڈکشنری ہمیں کیا بتا رہی ہے؟ دا مسلم ریلیجن از بیسڈ آن بلیف ان ون گاڈ اینڈ ریویلڈ تھرو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایز اے پروفٹ آف اللہ۔ آکسفورڈ ڈکشنری یعنی کہ جو ایک سیکولر ڈکشنری ہے، ایک سیکولر ملک کی ڈکشنری ہے، وہ ہمیں یہ بتا رہی ہے کہ مسلم ریلیجن ہے اسلام، اس کا بلیف ہے ون گاڈ کے اوپر، یعنی کہ ہم اس میں سے کیا آ جائے گا جناب، توحید کی بات ہو گئی، اینڈ ریویلڈ تھرو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایز اے پروفٹ آف اللہ، اور یہاں پہ کیا بات ہو گئی، رسالت کی، ٹھیک ہو گیا۔ یہ آکسفورڈ ڈکشنری کی ڈیفینیشن ہو گئی۔ مریم ویبسٹر میں کیا بتا رہی ہے؟ دا ریلیجیس فیتھ آف مسلم انکلوڈز بلیف ان اللہ ایز اے سول ڈائٹی اینڈ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایز ہز پروفٹ، تقریباً وہی ڈیفینیشن ہے۔ اینڈ ڈیفینیشن ایز پر قرآن، ٹھیک ہو گیا۔ اسلام مینس سرنڈرنگ، بوئنگ ڈاؤن یور ہیڈ بفور اللہ اینڈ اوبیئنگ ہم فرام ایڈم ٹو پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ دین از اسلام، ٹھیک ہو گیا۔ اسلام کی جو ڈیفینیشن قرآن بتاتا ہے اس کے مطابق، اچھا اس میں یہ لفظ ہے کہ جناب اسلام جو ہے نا، اسلام ہم ایسے لکھتے ہیں، صحیح ہو گیا۔ اب اس میں سین لام میم یا سالامہ، یہ ہے جی سلامہ سے لفظ نکلا ہے۔ سلامہ کا مطلب آپ کہہ سکتے ہیں کہ امن، سلامتی، ان معنوں کے اندر بھی یہ یوز ہوتا ہے، اور اس کا مطلب ماننا کے بھی ہوتے ہیں، اس کا مطلب سپردگی کے بھی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ سپرد کرنا اپنے آپ کو کسی کے، سپردگی، ٹو باؤ ڈاؤن، ٹو سرنڈر بیفور اللہ۔ تو اسلام کا مطلب ہے کہ جب آپ اپنی خواہشات کو، جب آپ اپنی نفسانی خواہشات کو، اپنے ڈیزائرز کو اللہ کے سامنے، اللہ کی مرضی کے سامنے سرنڈر کر دیتے ہیں، اور یہ عہد کر لیتے ہیں، مطلب یو ٹیک اے اوتھ کہ جناب میں اللہ کی نافرمانی نہیں کروں گا، جو اللہ نے اپنے رسول کے ذریعے مجھے دین جو بھیجا ہے اسی کے اوپر میں چلوں گا، اسی کے عقائد کو میں اپنے عقائد بناؤں گا، انہوں نے جو مجھے عبادات کہی ہیں وہ میں کروں گا، اخلاق بہتر کروں گا، واٹ ایور جو بھی انبیاء کی ٹیچنگز ہوتی ہیں۔ جب آپ یہ کہیں گے تو اس کا مطلب آپ اسلام کے اندر داخل ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد جب داخل ہو گئے ہیں آپ، تو آپ کیا کہتے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو بیسک یہ ہے اسلام کی، تو وہاں سے آپ اس کے اندر انٹر ہو جاتے ہیں۔ اچھا سیکنڈ چیز یہ ہے فرام ایڈم ٹو پروفٹ اللہ دین از اسلام۔ یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ آدم علیہ السلام سے لے کے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک جو اللہ کا دین ہے جناب، وہ اسلام ہی رہا ہے۔ یہ نہیں تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی دین اسلام لے کے آئے، ٹھیک ہے۔ یہ ایک بہت مسکنسیپشن ہے، آپ نے اس کے پیچھے نہیں چلنا، یعنی کہ ہم نے یہ چیز ذہن میں رکھنی ہے کہ حضرت آدم بھی اسلام ہی لے کے آئے تھے، لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم صرف اس کی آخری کڑی تھے، اس چین کی آخری جو ہے نا جناب، وہ اس چین کا سرا تھے، آخری سرا تھے، اور اس کے بعد ان کے بعد اللہ نے دین مکمل کر دیا، ٹھیک ہے۔ حضرت ابراہیم بھی مسلم تھے، سارے یہ انبیاء کرام مسلم ہی تھے۔ اچھا جی
सेकंड हमारे पास आ गया जनाब, आगे हमारे पास एक आयत है बड़ी मशहूर, वमन युस्लिम वजहहु इलल्लाहि वहुव मुहसिनुन फ़क़दिस तमसका बिलउरवतिल वुस्का व इलल्लाहि आक़िबतुल उमूर। Whoever surrenders himself to Allah and lives righteously grasps the most firm handle. The ultimate decision of all matters rests with Allah. सूरह लुक़मान। तो ये भी हमारे पास जो है सरेंडरिंग की डेफिनेशन आई है, ठीक हो गया, कि whoever surrenders himself to Allah and lives righteously। मैं आपको साथ साथ इसकी ना उर्दू भी बताता रहूँगा ताकि जो उर्दू समझने वाले हैं वो भी समझ जाएँ। तो जनाब इसकी डेफिनेशन है कि whoever surrenders himself to Allah, जिसने अपने आप को अल्लाह के सामने सरेंडर कर दिया, झुका दिया और ज़िंदगी सही तरीके से गुजारी, ग्रैस्प द मोस्ट फर्म हैंडल, उसने बड़ा काबिल भरोसा सहारा थाम लिया। द अल्टीमेट डिसीजन ऑफ ऑल मैटर्स रेस्ट्स विद अल्लाह, जो अल्टीमेट डिसीजन है वो अल्लाह के साथ ही है, ठीक हो गया। तो ये वो भी डेफिनेशन इस्लाम की है कि जब आप अपने आप को अल्लाह के सबूत कर देते हैं। अच्छा, उसके बाद है हमारे पास अकॉर्डिंग टू कुरान दोबारा, इन दीन इंदल इस्लाम certainly Allah's only way is Islam, आल इमरान सूरा 19। बहुत क्लियर आयत है कि अल्लाह के नज़दीक जो दीन है वो सिर्फ़ और सिर्फ इस्लाम ही है। इसका मतलब ये है कि हिंदुज़म हो गया, बुद्ध मत हो गया, एंड एवरी अदर रिलीजन दैट ह्यूमन बींग्स themselves have created out of false idols and false, for example, desires, whatever it is, that is false, that is to be, you can say, not to be followed. The thing, the religion, the deen that is to be followed is Islam, because अल्लाह के नज़दीक जो दीन है वो क्या है जनाब, इस्लाम ही है। अच्छा जी, एक और आयत मैंने काफ़ी सारी ना आयतें वगैरह भी लिखी हैं ताकि आप इनको रेफरेंस के तौर पे जब अपने क्वेश्चन के अंदर राइट करेंगे तो उसका बड़ा अच्छा इम्पैक्ट पड़ता है। وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامَ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ, सही हो गया। And whoever desires other than Islam as religion, never will it be accepted from him, and he in the hereafter will be among the losers। जो भी इस्लाम के अलावा कोई और दीन तलाश करना चाहेगा, never will it be accepted from him, वो कभी भी कबूल नहीं किया जाएगा, and he in the hereafter will be among the losers, और वो जनाब क्या होगा, खासरीन में से होगा, यानी कि खसारा पाने वालों में से होगा। ओ यार सॉरी, मेरी ना असल में उर्दू की राइटिंग थोड़ी इस तरह की है, खसारा, ठीक हो गया। या आप इसको कह सकते हैं कि लूज़र्स, मतलब लूज़र्स वो होंगे कि जिन्होंने इस्लाम के सिवा कहीं और जाने की कोशिश की। तो यहाँ तक अब क्या बात समझ आ रही है कि इस्लाम ही दीन है, इसी पे अमल करना है अगर आपने ज़िंदगी अच्छी गुजारनी है और आखिरत के अंदर भी आप चाहते हैं कि आप फलाहियाब हों। अच्छा जी, अल्लाह हैज़ कम्प्लीटेड द दीन। एक और जो मैंने अभी हमने चीज़ डिस्कस की इससे पहले कि इस्लाम की इंपॉर्टेंस इससे भी ज़ाहिर होती है कि अल्लाह ताला ने इस दीन को मुकम्मल कर दिया है। अल यौमा अकमलतु लकुम दीनुकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। टुडे आई हैव परफेक्टेड फॉर योर रिलीजन एंड हैव कम्प्लीटेड माई फेवर अनटू यू एंड आई एम वेल प्लीज विद इस्लाम एज़ योर रिलीजन, ठीक है। तो अल्लाह में ये कह रहा है कि जनाब मैंने आप लोगों के लिए इस्लाम को दीन बना दिया है, उसको परफेक्ट कर दिया है। परफेक्ट से मुराद यहाँ पर ये है कि उसके अंदर कोई कमी, खामी, कोई डेफिशिएंसी किसी किस्म की मैंने नहीं छोड़ी। इसका मतलब है कि ये आखिरी और फाइनल दीन है, इसी पे हमने अमल करना है। ये सारी ह्यूमैनिटी के लिए है, ये क़यामत तक के लिए आने वाले तमाम इंसानों के लिए है। और ये इतनी बड़ी आयत है, और मोस्ट प्रॉबली आयत जो है ना, ये हज से पहले जो आखिरी हज था जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वैसे एक ही हज किया, तो उससे पहले थोड़ा सा पहले ही नाजिल हुई है, मुझे एग्जैक्टली नहीं याद, आप इसको चेक कर सकते हैं। और इतनी बड़ी आयत है कि जब ये आई है ना तो यहूदियों ने मुसलमानों को ये कहा था कि यार अगर हमारे ऊपर ये आयत नाजिल होती तो हम खुशी से पागल हो जाते। इतनी बड़ी आयत है, यानी कि अल्लाह ने अपनी नेमत पूरी कर दी आप लोगों के ऊपर, तो दैट काइंड ऑफ थिंग, राइट। अच्छा, उसके बाद जिस तरह मैंने आपको बताया, सेकंड हमारा ये होगा कि जनाब हम हदीस के ज़रिए इसकी देखा करेंगे कि इंपॉर्टेंस किसी भी टॉपिक की। तो हदीस नंबर 1 है जनाब, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर से रिवायत है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड इस्लाम इज़ फाउंडेड ऑन 5 थिंग्स। 5 चीज़ों का नाम है जी इस्लाम। टेस्टिमनी दैट देयर इज़ नो गॉड बट अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, नमाज, सलात, ज़कात देना जो कि उसका फाइनेंशियल एस्पेक्ट है इस्लाम का, हज करना, अल्लाह के घर का हज करना, अल्लाह के घर का ज़ियारत करना जाके, फास्टिंग इन रमज़ान और रोज़े रखना। तो इसमें भी आप देख रहे हैं कि ये इस्लामी 5 चीज़ों के ऊपर ही है। पिलर्स ऑफ, इनको आप हम कहते होते हैं पिलर्स ऑफ इस्लाम, ठीक हो गया जनाब।
اچھا حدیث نمبر 2 ہے جناب، یہ بہت مشہور حدیث ہے، اس کو کہتے ہیں حدیث جبرائیل. یہ آپ نے لازمی دیکھنی ہے، جا کے خود اس کو ساری پڑھیں، بہت اچھی پیاری حدیث ہے. اسلام از ٹو بیئر وٹنس دیٹ، یہ اصل میں ہوا یہ تھا کہ جبرائیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور ان سے کہا کہ یہ مجھے کچھ سوال کیے، تو اس میں سوال یہ تھا کہ اسلام کیا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب دیا کہ اسلام از ٹو بیئر وٹنس دیٹ نن ہیز دا رائٹ ٹو بی ورشپڈ بٹ اللہ اینڈ محمد صلی اللہ علیہ وسلم از اے میسنجر آف اللہ. یہ وہی پہلا کلمہ. ٹو آفر دا صلات 5 times، پے زکوٰۃ، فاسٹ اینڈ ٹو میک حج. تو یہ بھی اسلام کی ڈیفینیشن آ جاتی ہے. ان 2 حدیثوں کے ذریعے آپ ثابت کر سکتے ہیں کہ جناب دین اسلام کی ڈیفینیشن ہی ہے. اوکے. تو ہمارا جو آخری کانسیپٹ ہے آج کا وہ ہے دا کانسیپٹ آف اسلام کے اندر واٹ از اپوزٹ ٹو اسلام. اینٹی تھیسس ٹو اسلام کیا ہے؟ ہم اسلام تو کہہ دیا کہ سلامہ ہے، امن ہے، پیس ہے، سرنڈرنگ ہے، سپردگی ہے، اللہ کے سامنے جھک جانا ہے. لیکن اس کا اپوزٹ کیا ہے؟ اس کا اپوزٹ ہے شرک، یا اس کو ہم کہہ سکتے ہیں شرک، چلیں وہ تھوڑی ایک اور سیکنڈری فیز میں آ جائے گا. اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کفر. ٹھیک ہو گیا. کفر. اور کفر جو ہے نا یہ نکلا ہے کافارہ. سمپلی میننگ ہے ڈس بلیور، یعنی کہ جو اسلام پہ عمل نہیں کرتا، اسلام پہ یقین نہیں کرتا، اس کو اللہ نے کہا کیا کہا ہوا ہے جناب؟ وہ کافر ہے. اور بڑی مشہور یہ ہے آیت ہے، بٹ دوز ہو ڈس بلیو اینڈ ڈینائی آر سائنس دوز آر دا کمپینینز آف ہیل فائر. جنہوں نے ہمارے آیات سے روگردانی کی اور نہیں مانا، دے آر کمپینینز آف ہیل فائر. نار جہنم کو وہ لوگ چھوئیں گے، اس کے اندر جائیں گے. تو یہ اچھا جی، آخری سلائیڈ آج کی ہماری ہے وائی اسلام. اسلام کیوں؟ تو اس کا بہت ویسے تو ہم آگے بھی اس کو اگلے لیکچر میں بھی پڑھیں گے. سمپل ترین اس کا میں ایک تو آپ کو چیز بنا دوں، ٹو گیو میننگ ٹو لائف، کہ زندگی کو ایک مقصد دینے کے لیے. چونکہ آپ وی آر ناٹ اینیملز، رائٹ؟ یہ آپ اس کے اندر پوائنٹس یہ سارے ایڈ کر سکتے ہیں. وی آر ناٹ اینیملز، ہم جانور نہیں ہیں کہ جس طرح وہ ایک زندگی گزارتے ہیں ہم بھی گزار کے چلے جائیں. وی ہیو پرپز گریٹر دین لائف، رائٹ؟ اس کے اندر یہ ہے کہ اللہ کی معرفت حاصل کرنا، اللہ سے محبت کرنا، اللہ کی عبادت کرنا، اللہ کو جاننا، ماننا. اس طرح کے میننگ لائف کو دیے گئے ہیں اسلام کے ذریعے. کیونکہ اگر اسلام نہ ہوتا ہمارے پاس کرنے کو کچھ بھی نہیں تھا ایکچولی. سیکنڈ جناب ہمارے پاس ہے یونیورسل رولز. یونیورسل رولز سے مراد ہے کہ اسلام نے یونیورسل رولز دیے ہیں، پولیٹیکل، اکنامک، سوشل، میریٹل، واٹ ایور یو نیم اٹ یو ہیو اٹ. ہر طرح کا جو رول ہے وہ اسلام نے دیا ہے زندگی گزارنے کے لیے. ٹھیک ہے. تھرڈلی اٹیچز ہیومن ود ایٹرنیٹی. اسلام جو ہے وہ لوگوں کو، انسانوں کو ایٹرنیٹی سے جوڑتا ہے، یعنی کہ ابدیت سے جوڑتا ہے، اللہ سے جوڑتا ہے. یہ بہت بڑی چیز ہے. فورتھ ہے نیچرل نیڈ. ایک نیچرل نیڈ ہے، اس کے اوپر ہم مزید ڈسکس کریں گے آگے. مینیفیسٹیشن آف ہیومن لمیٹیشن. اینڈ لاسٹلی ہیومن لمیٹیشن ہے جناب. انسانوں کے پاس پابندی ہے، انسان کی انٹلیکٹ چھوٹی ہے، دماغ چھوٹا ہے، عقل چھوٹی ہے. تو اس کے لیے ضروری تھا کہ پیغمبر آ کے یہ بتائیں کہ یار آپ کے لیے کیا صحیح ہے کیا غلط ہے. چونکہ ہم میں سے ہر بندہ علیحدہ عقل کا مالک ہے. ہم نے ہر کسی نے اپنا الگ فارمولا لگا کے زندگی گزارنے کی کوشش کرنی تھی. نتیجتاً ہم نے اپنی بھی زندگی تباہ کرنی تھی اور آخرت بھی تباہ کرنی تھی، دنیا بھی تباہ کرنی تھی. ٹھیک ہو گیا. تو اسی لیے پیغمبروں کو بھیجا گیا، چونکہ وہ ان کی عقل بہت، انٹلیکٹ بہت زیادہ ہوتا ہے. تو انہوں نے وحی کے ذریعے ہمیں بتایا کہ جناب آپ کیا کریں گے. اینڈ سب سے امپورٹنٹ چیز لاسٹ میں کہ جو اسلام ہے وہ اللہ نے کس کے ذریعے؟ وحی کے ذریعے، یعنی کہ وحی اتاری گئی پیغمبروں کے. اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب کے اوپر وحی آتی تھی. اللہ میاں ان کے قلب کے تھرو بات کرتا تھا، اس قلب کے اوپر قرآن اتارا گیا. ٹھیک ہے. تو ایسے اللہ اپنے پیغمبروں تک پیغام پہنچاتا ہے جو کہ آگے وہ ہم تک پہنچاتے ہیں. سو دس فار ٹوڈے جی. تھینک یو ویری مچ.